नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मुल्क में बड़ी करेंसी का चलन बंद करने मोदी हुकूमत के फैसले पर अपोजिशन जमातों ने गैर मामूली इत्तेहाद का मुजाहरा किया था, लेकिन आज भारत बंद के बारे में अपोजिशन की राय मुनक़सिम हो गई है। बाएं बाजू जमातों बशमूल CPI और CPM ने बतौर एहतजाज मगरबी बंगाल में 12 घंटे बंद का ऐलान किया है, लेकिन तृणमूल कांग्रेस इस एहतजाज में शरीक नहीं होगी। कांग्रेस ने भी बंद में हिस्सा न लेने का फैसला किया है। जनता दल यू भी अपोजिशन जमातों के एहतजाज में शरीक नहीं होगी। उड़ीसा में हुक्मरान AJP भी एहतजाज में शरीक नहीं हो रही है और पार्टी लीडर और चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक ने नोटबंदी के फैसले की सताइश की थी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इस भारत बंद की अपील पर शदीद तनकीद की और कहा कि इनका ये भारत बंद नोटों की मनसूखी के खिलाफ है। ये लोग करप्शन और काले धन के सफाये की राह में हायल हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि एक ऐसे वक्त जब मैं मुल्क में रिश्वत और काला धन का खात्मा करना चाहता हूं, ये पार्टियां इसमें रुखना डालना चाहती हैं। वज़ीर आज़म मोदी ने उत्तर प्रदेश के मशरक़ी हिस्से में BJP पर यूरतन यात्रा रैली से खिताब करते हुए कहा कि हम काला धन और रिश्वत का बाजार रोकने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ लोग भारत बंद की अपील कर रहे हैं। किसी भी अपोजिशन पार्टी का नाम लिए बगैर नरेंद्र मोदी ने कहा कि क्या मुल्क में इस तरह का भारत बंद होना चाहिए या करप्शन के रास्तों को बंद कर देना चाहिए। कई अपोजिशन पार्टियों ने 500 और 1000 रुपए के नोटों की मनसूख कर देने मरकज के फैसले के खिलाफ एहतजाज करते हुए आज भारत बंद की अपील की है। वज़ीर आज़म का कहना है कि यह नोटों की मनसूखी का फैसला निहायत ही सख्त है, लेकिन मुस्तकबिल ताबनाक और रोशन है। नोटों की तनसीख के फैसले ने मुल्क में ऑस्ट्रेलियाई, फ्रांसीसी और जर्मन शहरियों को भिखारी बना दिया। हुकूमत हिंद के फैसले ने राजस्थान वाक़े पुष्कर में फंसे सयाहों को अपने फ़न का मुजाहरा करते हुए मुकामी अवाम से इमदाद तलब करने पर मजबूर कर दिया। ज़राए इब्लाग की इत्तलात के बमुजीब 10 ta 12 अफराद पर मुश्तमिल सयाहों के 2 ग्रुप जो कि नोटों की तनसीख के सबब परेशान थे, इन्होंने सड़क पर गायकी और मौसीकी के आलात बजाते हुए अवाम से मदद तलब की ताकि वो दिल्ली वापस पहुँच सके। पुष्कर के इलाके में मौजूद गुट्टू घाट के करीब मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले इन बैरूनी सयाहों ने मौसीकी के आलात बजाने शुरू कर दिए और इनके हाथों में प्ले कार्ड मौजूद थे जिन पर मदद की अपील की गई थी। प्ले कार्ड्स पर मौजूद तहरीर में सयाहों ने कहा कि इनके पास अब खाने के लिए भी पैसे नहीं हैं और वो दिल्ली जाना चाहते हैं, इसीलिए अपने फ़न का मुजाहरा करते हुए वो लोगों को अपनी जानिब मुतवज्जे कर रहे हैं ताकि लोग इनकी मदद करें। सयाहों ने बताया कि ATM में नकद रकूमात ना होने और इनके पास कारकर्द करेंसी ना होने के सबब वो इस तरह मदद तलब करने पर मजबूर हो चुके हैं। इन सयाहों के ग्रुप के बमुजीब इन्हें अपनी इस कोशिश से 2600 रुपये कारकर्द करेंसी हासिल हुई है, लेकिन ये इन सब के राजस्थान से दिल्ली पहुंचने के लिए नाकाफ़ी है। ये सयाह 8 नवंबर को पुष्कर मेला देखने के लिए यहाँ पहुंचे थे, लेकिन 1000 और 500 के नोटों की अचानक तनसीख ने इन्हें मुश्किलात में मुब्तला कर दिया। इनके पास जो करेंसी मौजूद थी वो ख़त्म हो चुकी है और अब जो कुछ है वो प्लास्टिक मनी या 1000 और 500 के नोटों की शक्ल में मौजूद है जो मनसूख हो चुके हैं और कार्ड का इस्तेमाल मुमकिन नहीं हो पा रहा है। अलावाज़ी ATM में रकूमात की अदम मौजूदगी के सबब इन्हें माली मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ऑस्ट्रेलियाई शहरी जेडन ने बताया कि 14 नवंबर को पुष्कर मेले के अख्तिताम के बाद इन्हें पीने के पानी और खाने के लिए भी पैसे नहीं बच पाए थे। एड्रिल्क नामी जर्मन शहरी ने बताया कि लोगों से मदद मांगने के लिए इन सयाहों ने इस तरीक़ेकार को इख्तियार करते हुए दिल्ली वापसी की मनसूबाबंदी की है और इस अमल के ज़रिए इन लोगों ने 2600 रुपये जमा किए, लेकिन यह रकम इन्हें दिल्ली पहुंचाने के लिए काफ़ी नहीं है। वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने आज मुल्क के आला पुलिस ओहदेदारों से कहा कि वो किसी भी फर्द या नौजवान को रेडिकलाइजेशन के सिर्फ इल्ज़ाम पर गिरफ्तार या हरासा ना करें जब तक इनके पास ठोस सबूत दस्तियाब ना हो। वज़ीर दाखिला ने कहा कि जो रज़ाकाराना तंजीमें जो गलत कारियों में मुलव्विस नहीं हैं तरक्याती काम जारी रख सकती हैं, ताहम उन्होंने ऐसी तंजीमों को खबरदार किया है जो कौम मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्विस है। उन्होंने कहा कि ऐसी तंजीमों को बख्शा नहीं जाएगा। वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह हैदराबाद में सरदार वल्लभ भाई पटेल नेशनल पुलिस अकेडमी में डायरेक्टर जनरल पुलिस और इंस्पेक्टर जनरल पुलिस की सालाना कॉन्फ्रेंस के अख्तितामी इजलास से खिताब कर रहे थे। वज़ीर दाखिला ने आला पुलिस ओहदेदारों से बहुत वाज़ेह तौर पर कह दिया कि किसी भी बेगुनाह को सिर्फ रेडिकलाइजेशन के इल्ज़ाम पर हरासा या गिरफ्तार नहीं किया जाना चाहिए। किसी भी फर्द या शख्स को इसी वक्त गिरफ्तार किया जाना चाहिए जब मुलजिम के खिलाफ वाज़ेह और ठोस सबूत हासिल कर लिया जाए। सरकारी ज़राए ने यह बात बताई।
کرنسی کی تبدیلی میں بینک عہدیدار ملوث ہیں۔ بینک عہدیدار جو کرنسی کو تبدیل کرنے کے لیے اپنے ایجنٹوں کے ذریعے بھاری کمیشن لے رہے ہیں، ان پر خفیہ ایجنسیوں کی نظریں مرکوز ہیں، اور جو عہدیدار ان سرگرمیوں میں ملوث ہے ان کی شناخت کا عمل جاری ہے۔ ان کے خلاف فوری عدم کارروائی نہ کیے جانے کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ معاشی بحران کی صورتحال میں بینک عہدیداروں اور ملازمین کے خلاف کارروائی بینک کاری نظام کو مزید متاثر کر سکتی ہے، اسی لیے ان کا ریکارڈ یکجا کرنے کے بعد اس طرح کی سرگرمیوں میں ملوث عہدیداروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ملک بھر میں غیر محسوب رقومات کی کمیشن کے اساس پر تبدیلی اور نئے کرنسی نوٹ کے علاوہ کارکرد 100 کے نوٹ کی فراہمی کا غیر قانونی کاروبار عروج پر ہے، اور اس کاروبار کو روکنے کے لیے کچھ حد تک کارروائی کی جا رہی ہے، لیکن بڑے پیمانے پر کارروائی سے ابھی گریز کیا جا رہا ہے، لیکن حالات کے معمول پر آتے ہی ان عہدیداروں کے خلاف کارروائی شروع کر دی جائے گی۔ جناب افتخار احمد شریف حال مقیم شکاگو IGS گروپ چیئرمین کی قیامگاہ شمشاباد میں سیوا ہیومن رائٹس آرگنائزیشن کی 34 سالگرہ تقریب منعقد کی گئی، جس میں افتخار شریف کو سیوا آرگنائزیشن کا سرپرست اعلیٰ اور سید رحیم الدین کو چیئرمین کی حیثیت سے منتخب کیا گیا۔ اس تقریب سے جناب محمد محمود علی ڈپٹی چیف منسٹر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیوا کی جانب سے سماجی خدمات انجام دی جا رہی ہے جو قابل مبارکباد ہے۔ اس کے علاوہ ماہانہ بلڈ ڈونیشن کیمپ، مفت ہیلتھ کیمپ، ضرورت مندوں میں غذا اور اجناس کی تقسیم، احمد نگر اور بنجارہ ہلز ڈویژنز میں مفت ایمبولینس سروس کے علاوہ غریب و ضرورت مند افراد کو سامان کی ضرورت ہوگی انہیں فراہم کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے تیقن دیا کہ سیوا آرگنائزیشن کو حکومت کی جانب سے ممکنہ تعاون کیا جائے گا۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے کہا کہ ریاست میں TRS حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہی ہے، تمام مذاہب کے افراد کے لیے یکساں طور پر کام کیا جا رہا ہے۔ آئندہ چند سالوں میں ریاست تلنگانہ دنیا کی ترقی یافتہ ریاستوں میں شمار ہوگی۔ محمد علی شبیر رکن قانون ساز کونسل و اپوزیشن قائد نے کہا کہ سیوا ریاست میں بہترین خدمات انجام دے رہی ہے، اس کے علاوہ صاف صفائی کے لیے بھی اپنی بہترین خدمات انجام دے رہی ہے۔ ہنمنت راؤ رکن پارلیمنٹ نے کہا کہ ریاست سے بیرون ممالک جا کر تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کو کافی مشکلات پیش آ رہی ہیں، ان کے مسائل کو حل کرنے کا مطالبہ کیا۔ محمد اظہر الدین سابق کرکٹر و ہندوستانی کپتان نے سیوا کی جانب سے فراہم کی جانے والی غذا کو ضرورت مندوں تک تازہ غذا فراہم کرنے پر زور دیتے ہوئے کہا کہ روزانہ ہم جو غذا استعمال کرتے ہیں وہی غذا غربا میں بھی تقسیم کی جانی چاہیے۔ افتخار احمد شریف نے کہا کہ انہیں خوشی ہے کہ انہیں سیوا آرگنائزیشن کا سرپرست اعلیٰ مقرر کیا گیا ہے، وہ بھی سماجی خدمت کا حصہ بنیں گے۔ مادھاپور سائبر آباد میں تلاشی مہم کے دوران پولیس نے 9 لاکھ کے اصلی نوٹ ضبط کر لیے جو شہر میں منسوخ شدہ کرنسی کے عوض 23% کمیشن پر تبدیلی کے لیے استعمال کی جانے والی تھی۔ پولیس نے تلاشی مہم کے دوران ایک موٹر سائیکل کا تعاقب کر کے 2 افراد سرینیواس ریڈی اور ورا کمار کو حراست میں لے لیا اور ان کے قبضے سے 9 لاکھ روپے مالیتی نئی کرنسی جو 2000 روپے کے نوٹوں پر مشتمل ہے ضبط کر لی۔ حراست میں لیے گئے افراد کو پولیس اسٹیشن منتقل کرتے ہوئے ان کی تفتیش کی گئی، جس میں یہ انکشاف ہوا کہ ضبط شدہ رقم نیلور کے سید شاہ نواز CH اشوک اور مستان کی ہے جو 23% کمیشن پر منسوخ شدہ کرنسی کے عوض نئی کرنسی میں تبدیل کی جانے والی تھی۔ تفتیش میں پتہ چلا ہے کہ گرینڈ ہوٹل نامپلی کے ملازم پروین کی مدد سے پرانی کرنسی بدلنے نئی کرنسی کی معاملت طے تھی۔ مادھاپور پولیس نے ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے ضبط شدہ رقم کو حراست میں لیے گئے افراد کے ہمراہ محکمہ انکم ٹیکس کے حوالے کر دیا۔